बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट है, बहुत बड़ी खबर आपको देने जा रहे हैं कि मुज़ाकरात जो है वो कैंसिल हो गए अमेरिका और ईरान के दरमियान, जबकि सऊदी अरब ने बिलाखिर ईरान को अमरीकी फ़ौजी अड्डों पर हमले का ग्रीन सिग्नल दे दिया है। और इसके साथ ही नाज़रीन, अमरीका ने एक और नया पैंतरा खेल दिया है। ओमान के अंदर एक नई बैठक के हवाले से खबरें आ रही हैं, जबकि तमाम तर इत्तहादियों को साइड पे करने और तमाम तर जो सालिस हैं उनको पीछे हटाने का ईरान ने ऐलान कर दिया। इसकी तमाम तर डिटेल्स भी आज के इस वीलॉग में आप जान पाएंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त मशरक़ वस्ता के अंदर जो बेहतरी की उम्मीद की जा रही थी कि अमेरिका और ईरान के दरमियान जो जुम्मे के रोज़ इस्तांबुल के अंदर बातचीत हो रही है, जो मुज़ाकरात हो रहे हैं, जिसमें कि कतर और उसके बाद तुर्की और मुमकिन तौर पर पाकिस्तान और अरब अमारात, इन तमाम ममालिक के जो वज़राए ख़ारजा है उनकी मौजूदगी के हवाले से बातें सामने आ रही थीं। लेकिन नाज़रीन, अब अचानक ये हुआ है कि अमेरिका की जानिब से जो फ़हरिस्त रखी गई है उसमें जिनके ऊपर बातचीत होनी है, ईरान ने उसको रिजेक्ट कर दिया। ईरान ने कहा है कि इस तरह की कोई भी जो चीज़ आपकी तरफ से रखी जा रही है उसको बिल्कुल भी कबूल नहीं किया जाएगा, बल्कि बात होगी तो सिर्फ जोहरी हथियारों के हवाले से बात होगी कि ईरान एटमी हथियार नहीं बनाएगा। इसके अलावा बैलिस्टिक मिसाइल प्रोग्राम है या फिर जो इत्तहादी हैं खित्ते के अंदर उनकी मदद करना, उनको सपोर्ट करना, अगर वो ये चाहें कि आप उनको बंद कर दें तो वो हम नहीं करेंगे। जिसके बाद नाज़रीन, हुआ ये है कि अमेरिका और ईरान के दरमियान ये जो मुज़ाकरात हैं ये मुकम्मल तौर पे बताया जा रहा है कि ये ख़त्म हो रहे हैं। पहले नाज़रीन, अमेरिका की जानिब से, अमेरिकी अखबारों की जानिब से, वेस्टर्न मीडिया की जानिब से ये क्लेम किया जा रहा था जी कि ईरान जो है वो अपने जोहरी हथियार ना सिर्फ यानी अपना जो पूरा प्रोग्राम है उसको ना सिर्फ ख़त्म करने के लिए तैयार हो गया, बल्कि वो तो 400 किलोग्राम जो अफसुदा यूरेनियम है वो भी अमेरिका के हवाले करने के लिए तैयार हो गया। और मैंने आपको नाज़रीन बताया था कि ये सिर्फ और सिर्फ ट्रंप को फेस सेविंग जो है वो दी जा रही है। अदरवाइज़ ईरान जिस तरह के हालात खित्ते के अंदर देख चुका है, उसे पता है कि ये जो एटमी डेटरेंस है, ये जो इसका ड्रावा है एटमी हथियारों का, वो ही उनकी सलामती की अलामत है। उनके पास जो मिसाइल्स हैं, लॉन्ग रेंज मिसाइल्स हैं, वो आपको पता है कि काफ़ी गैर मामूली सलाहियतों के हामिल हैं। उन्होंने जो 12 रोज़ा जंग हुई थी उसके अंदर भी उन्होंने इस चीज़ को साबित किया था कि उनके पास ये कैपेबिलिटी मौजूद है। अब नाज़रीन, जब ये मामला सारे साइड पे हुए हैं तो दोबारा से अमेरिका की जानिब से राब्ता किया गया। आज अमेरिका के सेक्रेटरी स्टेट मार्को रूबियो ने एक बात की। उन्होंने कहा कि जो ईरानी सदर हैं डॉक्टर मसूद पज़ेश्कियान, उनके साथ तो बातचीत करने का फ़ायदा ही कोई नहीं है। समहाउ बातचीत जो है वो ईरानी जो वज़ीर ख़ारिजा अब्बास अराग़ची उनके साथ है, क्योंकि वो सुप्रीम लीडर के साथ बातचीत करते हैं। उन्होंने कहा ये बड़ा अजीबो-गरीब है कि पूरी दुनिया में अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप जिसके साथ बातचीत करना चाहें वो कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे मामला बहुत ज़्यादा ख़तरनाक इसलिए है क्योंकि जो जिनके पास ये कमांड है पूरी मुल्क की, ईरान की सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह सैयद अली ख़ामनेई, तो उनके साथ वो बात नहीं डायरेक्ट कर सकते। तो उन्होंने कहा कि अब्बास अराग़ची की सुप्रीम लीडर से बात होती है, इसलिए उनसे हम बातचीत कर रहे हैं, मुज़ाकरात कर रहे हैं। लेकिन इसके साथ ही उन्होंने कहा कि ईरान जो है वो खित्ते के अंदर जो अपनी मिसाइली सलाहियत है उसको अगर महदूद नहीं करेगा तो हम मजबूर होंगे कि ईरान के ऊपर अटैक करें। नाज़रीन, अभी कल ही हमने आपको बताया था कि एक गैर मामूली वाक़या पेश आया था कि जब अमरीकी तैयारा बरदार जंगी बहरी बेड़ा इब्राहिम लिंकन जो है वहाँ से उड़ने वाले F-35 जंगी तैयारे ने जो इनका शाहिद 139 ड्रोन है उसको तबाह कर दिया था, जिसके बाद कशीदगी में मज़ीद इजाफा हुआ। अब नाज़रीन, ओमान के अंदर बात की जा रही है जी कि ओमान के अंदर जो है वो बैठक होने जा रही है सल्तनत ओमान के अंदर, लेकिन इसमें ईरान ने कहा है कि कोई भी इत्तहादी इसमें शिरकत नहीं करेगा, डायरेक्टली हम बात करेंगे। यानी जो तुर्की है, अरब अमारात है या फिर पाकिस्तान है या फिर सऊदी अरब है, कोई भी इसमें नहीं आएगा, अमेरिका हमसे डायरेक्ट बात करे।
تو اب جو ہے وہ ناظرین امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ اس پورے سناریو کے اندر جنگ کی طرف جانا نہیں چاہ رہے، وہ چاہ رہے ہیں کہ یہ جو ایٹمی مذاکرات ہو جائیں اور مجھے وہاں سے فیس سیونگ مل جائے کہ میں وہاں سے نکلوں، کیونکہ اس وقت اسرائیل ایک بار پھر چاہتا ہے کہ امریکہ ان کے لیے ایک بڑی خوفناک جنگ لڑے، کیونکہ اس وقت امریکہ کے جو اہم ترین عرب اتحادی ہیں وہ بھی اسے سپورٹ نہیں کر رہے ہیں، اور میں آپ کو متعدد مرتبہ بتا چکا ہوں کہ ناٹو کی بھی سپورٹ اس طرح سے اس کو حاصل نہیں ہے جس طرح کے حالیہ دنوں کے اندر امریکی صدر نے اقدامات کیے ہیں۔ اب جو ہمارے پاس اہم خبر آ رہی ہے وہ یہ ناظرین سب سے زیادہ چونکا دینے والی ہے کہ جو سعودی عرب کے کراؤن پرنس ہیں شہزادہ محمد بن سلمان، انہوں نے ایک اعلان کیا، انہوں نے کہا جی کہ ہم امید کرتے ہیں کہ امریکی حملے کے جواب میں ایران ریجن کے اندر جو امریکہ کے فوجی اڈے ہیں ان کو ہی نشانہ بنائے گا۔ بن سلمان نے کہا جی کہ اگر تو سعودی عرب کے اندر بھی جو امریکی فوجی اڈوں کو نشانہ ایران بناتا ہے تو ہم اس کے خلاف کوئی کارروائی نہیں کریں گے، کیونکہ اس نے پہلے وارن کیا ہے کہ ہم امریکی ایسٹس کو نشانہ بنائیں گے۔ قطر کے اندر کرتا ہے، عرب امارات کے اندر کرتا ہے، خلیج کے جتنے ممالک ہیں وہاں پہ اگر امریکی فوجی اڈوں کو نشانہ ایران بناتا ہے تو انہوں نے کہا کہ اس کے خلاف ہم کوئی کارروائی نہیں کریں گے، البتہ اگر ہماری تیل تنصیبات کو نشانہ بنایا گیا تو پھر ڈیفینیٹلی ہم یہ حق رکھیں گے، کیونکہ وہ امریکی تنصیبات نہیں ہیں، وہ ہماری ہیں۔ دوسرے لفظوں میں ناظرین جو سعودی عرب ہے اس کو امریکی صدر کے حوالے سے پتہ چل چکا ہے کہ وہ کسی طرف نہیں آئیں گے، اور اسرائیل چاہتا ہے کہ ایران کے اوپر اٹیک کیا جائے، اور اس کے لیے وہ مکمل طور پہ کوشش بھی کریں کہ امریکہ اٹیک کرے۔ اب اس پورے سیناریو کے اندر جو بات چیت کو سبوتاژ کروانے میں بھی ان کا اہم ترین کردار ممکنہ طور پہ ہے۔ تو اس وقت ناظرین جو سچویشن چل رہی ہے وہ بڑی غیر معمولی ہے کہ عمان کے اندر بھی کوئی بہت بہتر رزلٹ جو ہیں وہ ان مذاکرات کے یا بات چیت کے نکلتے ہوئے دکھائی نہیں دے رہے۔ خطے کے اندر جنگ جو ہے وہ آپ یوں سمجھ لیجئے کہ ایک لازم و ملزوم چیز ہو چکی ہے۔ امریکہ ایک طرف تو چاہ رہا ہے کہ وہ ایران سے بات چیت کرے، دوسری طرف وہ یہ چاہ رہا ہے کہ اس وقت کسی بھی طریقے سے جو جنگ ہے اس سے بچا جائے، لیکن اسرائیل کی کوشش ہے کہ وہ جو ایرانی میزائل سسٹمز ہے، کیونکہ انہیں اندازہ ہے اس 12 روزہ جنگ کے دوران کہ ایران کی بڑھتی ہوئی جو صلاحیت ہے وہ اتنی ہے کہ ان کے جو میزائلز ہیں ان کی رینج بڑھتی جا رہی ہے۔ اب ان کے پاس بیلسٹک میزائلز ہیں، اس کے بعد ہائپرسونک میزائلز ہیں، یہ دو طرح کے میزائلز ہیں، ڈرونز ہیں جن کے ذریعے وہ ان کو نشانہ بنا سکتے ہیں۔ اور جو عرب ممالک ہیں ان کو بھی اندازہ ہے کہ اگر ہم خواہ میں ایران کے ساتھ معاملات کو الجھائیں گے، معاملات کو ہم اٹھائیں گے تو ہمارے لیے معاملات خراب ہوں گے، لہٰذا بہتر ہے کہ ہم انہیں کہیں کہ امریکی ایسٹس کے اوپر آپ اٹیک کریں ہمارے ملک کے اندر بھی، ہم آپ کے خلاف کسی قسم کی کوئی کارروائی نہیں کریں گے، کیونکہ ہم امریکہ کو سمجھا رہے ہیں کہ ہمارے جو فوجی اڈے ہیں یا خطے کے اندر جو بھی ممالک ہیں وہ ان کو وارن کریں کہ ہمارے فوجی اڈوں کو، ہماری ایئر اسپیس کو استعمال نہ کرو۔ اگر وہ کرے گا تو پھر ڈیفینیٹلی ایران اس کا جواب دینے کا حق رکھتا ہے۔ ایران نے ناظرین یہ جب سے مذاکرات ختم ہوئے تو اس کے بعد سے لے کر جو ایران کے وزیر خارجہ ہیں عباس اراغچی، انہوں نے تمام عرب ریجن کے جتنے بھی ممالک ہیں جس میں سعودی عرب ہے، مصر ہے، اس کے بعد عرب امارات ہے، پھر ناظرین اردن ہے، بحرین ہے، قطر ہے، ان کے وزراء خارجہ سے مسلسل ٹیلی فونک رابطے ہو رہے ہیں، مسلسل ان کے ساتھ جو ہے وہ گفتگو ہو رہی ہے، اور انہیں موجودہ حالات کے بارے میں بتایا جا رہا ہے کہ یہ حالات جو ہیں وہ پھر کل کو ہم سے گلہ نہ کیجیے گا۔ تو ایران جو ہے وہ سفارتی سطح پہ بہت زیادہ ایکٹیو ہے عرب ممالک کے ساتھ کہ ہم نے اٹیک کرنا ہے، ان کے فوجی اڈوں کو ہم نے تباہ کرنا ہے، اور خود ناظرین کی عرب ممالک امریکہ کی ان چیزوں کی وجہ سے بڑے تنگ آ چکے ہیں، کیونکہ انہیں اندازہ ہو چکا ہے کہ آئے روز جس طرح کے حالات سے انہیں گزرنا پڑتا ہے، ان کے ملک کو انسیکیورٹی پیدا ہو گئی، ان کے ایسٹ جو ہیں وہ ایرانی میزائلوں کے جو ہے وہ نشانے پہ ہوتے ہیں، یہاں تک کہ ناظرین اب حوثیوں نے بھی امریکہ کو وارننگ دی ہے۔ یمن کی جانب سے کہا گیا کہ اگر ایران کے اوپر حملہ ہوا تو یاد رکھیں کہ جو ہم سے بن پڑا، ہم ان کے ملٹری ایسٹس کو، ہر چیز کو ہم تباہ کریں گے۔ اور ناظرین امریکہ کا قریب ترین جو فوجی اڈہ ہے وہ جبوتی کا ہے، جو کہ بالکل یمن کے ساحل کے ساتھ ہے، تو اس کو وہ نشانہ بنا سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ انہوں نے خطے کے اندر جو امریکی ایسٹس ہیں ان کو نشانہ بنانے کا اعلان کیا۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔